अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब खैर व आफ़ियत से होंगे। अमेज़ॉन फ्री ट्रेनिंग कोर्स का लेक्चर नंबर 3 है और इंशाल्लाह ताला आज हमारा टॉपिक होगा अमेज़ॉन प्रोडक्ट के मुतालिक बुनियादी मालूमात। और बुनियादी मालूमात में हम 6 चीज़ें डिस्कस करेंगे और ये चीज़ें सिर्फ डिस्कस नहीं करेंगे बल्कि इंशाल्लाह ताला हम इनको मिसालों के ज़रिए अच्छे तरीके से समझेंगे। तो शुरू करते हैं जनाब। पहली जो चीज़ है जो हमने डिस्कस करनी है अमेज़ॉन प्रोडक्ट के मुतालिक, जो बुनियादी चीज़ है वो है कीवर्ड्स। ये कीवर्ड्स क्या होते हैं? तो जनाब, कीवर्ड्स ऐसे अल्फाज का मजमूआ होता है जिनको इस्तेमाल करते हुए कस्टमर अपनी मतलूबा प्रोडक्ट ढूंढता है। यानी कि वो अल्फाज जो कि कस्टमर इस्तेमाल करता है अपनी मतलूबा प्रोडक्ट को ढूंढने के लिए। इसकी हम मिसाल देते हैं। मैं अमेज़ॉन पर जाता हूँ और अमेज़ॉन पर लिखता हूँ टॉकिंग कैक्टस टॉय। कैक्टस एक पौधा होता है, कांटों वाला पौधा होता है, आप हर किसी ने अक्सर देखा होगा। तो मैंने यहाँ पर 3 अल्फाज लिखे, टॉकिंग यानी कि बोलने वाला, कैक्टस जो कि एक पौधे का नाम है, और आगे लिखा है मैंने टॉय यानी कि खिलौना। आप देख रहे हैं कि इसके रिज़ल्ट भी शो हो रहे हैं। तो जनाब, ये जो 3 अल्फाज मैंने लिखे हैं इनको कहते हैं कीवर्ड्स। कीवर्ड्स सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ कस्टमर्स इस्तेमाल करता है देखने के लिए। अमेज़ॉन की दुनिया में कीवर्ड्स मैंने किंग कहता हूँ। ये बादशाह होते हैं अमेज़ॉन की दुनिया में। क्यों होते हैं बादशाह? क्योंकि कस्टमर इन्हें इस्तेमाल करता है। जब भी हम अमेज़ॉन पर कोई प्रोडक्ट ढूंढते हैं तो उसकी मार्केट में डिमांड देखने के लिए हम कीवर्ड्स रिसर्च करते हैं, हम कीवर्ड सर्च वॉल्यूम देखते हैं। उसके बाद हम जब अपनी प्रोडक्ट सिलेक्ट कर लेते हैं और अमेज़ॉन पर लगाने लगते हैं तो प्रॉपर हम अपनी प्रोडक्ट के लिए कीवर्ड्स ढूंढते हैं जिन्हें गोल्डन कीवर्ड्स कहते हैं। ढूंढने के बाद हम उन्हें प्रॉपर तरीके से उन्हीं का टाइटल बनाते हैं। उन्हीं कीवर्ड्स को इस्तेमाल करते हुए हम बुलेट पॉइंट्स बनाते हैं। उन्हीं कीवर्ड्स को इस्तेमाल करते हुए हम प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन लिखते हैं। ये जो कीवर्ड्स होते हैं ये इंशाल्लाह हम जो अगली हमारी वीडियो होगी प्रोडक्ट हंटिंग की तो उसमें हम A9 एल्गोरिदम को भी देखेंगे और अपना जो प्रोडक्ट हंटिंग की वीडियो होगी उसमें हम लिस्टिंग को भी डिस्कस करेंगे। तो आप अच्छे तरीके से समझ जाएंगे कि ये कीवर्ड्स इतनी ज़्यादा अहमियत के हामिल क्यों हैं। चलें जी, अब हम अपनी दूसरे पॉइंट की तरफ आते हैं, प्रोडक्ट टाइटल। प्रोडक्ट टाइटल क्या होता है? तो जनाब, प्रोडक्ट टाइटल ऐसे अल्फाज का मजमूआ होता है जो कि आपकी प्रोडक्ट का तारुफ पेश करता है और यही अल्फाज कस्टमर सबसे पहले देखता है। प्रोडक्ट टाइटल में ज़्यादा से ज़्यादा 200 अल्फाज इस्तेमाल हो सकते हैं। तो जनाब, इसकी मिसाल भी देख लेते हैं। ये वापस हम अमेज़ॉन पर आ जाते हैं और ये देखें, ये जो हैं ये जो सबसे पहले आप देख रहे हैं ये प्रोडक्ट का टाइटल है और ये मुख्तलिफ़ कीवर्ड्स को इस्तेमाल करते हुए बनाया गया है। इस प्रोडक्ट टाइटल में ज़्यादा से ज़्यादा 200 अल्फाज तक इस्तेमाल हो सकते हैं। तो प्रोडक्ट टाइटल आप देख सकते हैं कि आपकी प्रोडक्ट का सबसे पहला जो तारुफ होता है कस्टमर के लिए वो प्रोडक्ट टाइटल ही होता है। तो अब हम अपने तीसरे पॉइंट की तरफ आएंगे कि बुलेट पॉइंट्स। बुलेट पॉइंट्स क्या होते हैं? बुलेट पॉइंट्स अल्फाज का ऐसा मजमूआ होते हैं जो प्रोडक्ट के फ़वाइद और ख़ुसूसियात को मुख्तसर तरीके से बयान करते हैं और हर प्रोडक्ट के लिए 5 बुलेट पॉइंट्स इस्तेमाल होते हैं। हर बुलेट पॉइंट में 500 अल्फाज तक इस्तेमाल हो सकते हैं। तो जनाब, इसकी भी हम मिसाल देख लेते हैं। सबसे पहले ये हम वापस अमेज़ॉन पर आए और आप ये जो देख रहे हैं 5 पॉइंट्स, ये बुलेट पॉइंट्स हैं। इनको हम बुलेट पॉइंट्स कहते हैं। हर बुलेट पॉइंट में 500 अल्फाज तक इस्तेमाल हो सकते हैं। ये लिमिट नहीं है, 500 से कम भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा 500 अल्फाज तक इस्तेमाल हो सकते हैं। तो बुलेट पॉइंट्स में हम क्या करते हैं कि अपनी जो प्रोडक्ट की फ़वाइद और ख़ुसूसियात को हम मुख्तसर तरीके से बयान करते हैं ताकि कस्टमर जब टाइटल देखने के बाद सबसे पहले हमारी प्रोडक्ट के बारे में पढ़ना चाहे तो मुख्तसर तरीके से जो बयान किए गए अल्फाज हैं उनको देख के उसे सारा आइडिया हो जाए कि ये प्रोडक्ट कैसी है, किस चीज़ के मुतल्लिक है और इसके क्या क्या फ़ीचर्स हैं। तो जनाब, हम वापस आते हैं। अब हम अपना अगला पॉइंट देखेंगे जो है प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन। तो जनाब, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन क्या होती है? प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन अल्फाज का मजमूआ होती है जो प्रोडक्ट के मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात को तफसीली तरीके से बयान करती है।
پروڈکٹ ڈسکرپشن میں 2000 الفاظ تک استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ تو جناب ہم اس کی بھی مثال دیکھ لیتے ہیں۔ ہم واپس امیزون آئیں گے اور وہی پروڈکٹ ہے ہماری۔ ہم نیچے جائیں گے، یہاں پر دیکھ سکتے ہیں آپ لکھا ہوا ہے ڈسکرپشن، اور ہم اس میں دیکھیں گے نیچے یہ ساری کی ساری ڈیٹیل جو ہے اس کو پروڈکٹ ڈسکرپشن کہتے ہیں، اپنی پروڈکٹ کے متعلق مکمل اور تفصیلی معلومات۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ساری کی ساری تفصیلی معلومات اس نے دی ہوئی ہے۔ تو اس پروڈکٹ ڈسکرپشن میں 2000 الفاظ استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ تو ہم اب واپس آئیں گے اور ہم دیکھیں گے اپنا اگلا پوائنٹ، ایسن کیا ہوتا ہے۔ ایسن ASIN یعنی کہ امیزون اسٹینڈرڈ آئیڈینٹیفیکیشن نمبر۔ ایک پروڈکٹ کا ایسن 10 ہندسوں پر مشتمل ایک کوڈ ہوتا ہے جو اس پروڈکٹ کی خاص شناخت ہوتا ہے، اور یہ کوڈ ہر پروڈکٹ کے لیے منفرد ہوتا ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے، ہم واپس امیزون پر آتے ہیں اور اس پروڈکٹ کا ایسن دیکھتے ہیں۔ ہم نیچے جائیں گے اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں پروڈکٹ انفارمیشن میں یہاں لکھا ہوا ہے ایسن، اور آگے کوڈ بھی لکھا ہوا ہے۔ یہ جو 10 ہندسوں کا کوڈ ہے اسے ایسن کہتے ہیں۔ امیزون پر جتنی بھی پروڈکٹس ہیں، ہر ایک پروڈکٹ کے لیے یہ کوڈ علیحدہ علیحدہ ہوتا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہوتا ہے جیسے اسکول میں سارے بچے پڑھتے ہیں اور ہر بچے کے لیے علیحدہ علیحدہ رول نمبر ہوتا ہے، بالکل اسی طرح ہر پروڈکٹ کا علیحدہ علیحدہ کوڈ ہوتا ہے جسے ایسن کہتے ہیں۔ ایسن ہم مختلف چیزوں کے لیے استعمال بھی کرتے ہیں، ہم اپنی پروڈکٹ ریسرچ یا پروڈکٹ ہنٹنگ میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ آگے جو انشاءاللہ ویڈیوز آئیں گی تو آپ ایسن کا جو یوز ہے وہ بھی دیکھ لیں گے۔ اور اپنی جو امیزون کی دنیا میں جب بھی اپنی پروڈکٹ کا کوئی ریفرنس ہم دیتے ہیں یا لیتے ہیں تو ہم ایسن کے ذریعے ہی ہم اپنی پروڈکٹ کا ریفرنس دیتے بھی ہیں اور لیتے بھی ہیں۔ چلیں جی، اب ہم واپس آتے ہیں۔ کیٹیگری کیا ہوتی ہے؟ امیزون پروڈکٹس کو ان کی مختلف خصوصیات کی بنا پر ان کو گروپس میں تقسیم کر دیتا ہے۔ ان گروپس کو کیٹیگریز کہتے ہیں۔ امیزون یعنی کہ جتنی بھی پروڈکٹس ہیں ان کی جو مشترکہ خصوصیات ہوتی ہیں ان کی بنا پر ان کو مختلف گروپس میں بانٹ دیتا ہے، اور ان گروپس کے نام رکھ دیے جاتے ہیں، اور ان گروپس کو ہم کیٹیگریز کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر فیشن کی کیٹیگری، الیکٹرانکس کی کیٹیگری، اس کے بعد آپ دیکھ لیں یہاں پر ہم چلے جاتے ہیں امیزون پر، اور آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں یہاں لکھا ہوا ہے آل، ہم اسے کلک کریں گے، نیچے یہ ساری کی ساری کیٹیگریز ہیں۔ تو یہ ڈیفرنٹ کیٹیگریز ہیں، اور آگے جو ہیں ہم دیکھیں گے کہ کیٹیگریز کی 2 بنیادی اقسام ہیں، ایک گیٹڈ کیٹیگریز اور دوسری نان گیٹڈ کیٹیگریز۔ ہم ان کو بھی دیکھیں گے۔ سب سے پہلے گیٹڈ کیٹیگری کیا ہوتی ہے؟ ایسی کیٹیگریز جن میں پروڈکٹس کو فروخت کرنے کے لیے آپ کو امیزون کی منظوری درکار ہوتی ہے۔ تو یہ ایک آپ کے لیے شاید نئی بات ہو۔ گیٹڈ کیٹیگری وہ کیٹیگری ہوتی ہے جو کہ جس میں ایسی پروڈکٹس جو کہ انسان کی زندگی سے تعلق رکھتی ہوں، انسان کی صحت سے تعلق رکھتی ہوں، یا پھر وہ کیمیکلز ہوں، یا پھر وہ لیب میں استعمال ہونے والی کوئی خطرناک چیزیں ہوں، یا پھر کوئی سائنٹیفک انسٹرومنٹس ہوں۔ ایسی چیزیں جو کہ انسانی صحت کو، انسانی زندگی کو یا کسی کے مال کو نقصان پہنچا سکتی ہوں، ان کو گیٹڈ کیٹیگریز میں ڈال دیا جاتا ہے۔ جو لوگ وہ بیچنا چاہتے ہیں وہ اپنی ڈیفرنٹ سرٹیفیکیشنز دکھاتے ہیں، اپنی اہلیت ان کو دکھاتے ہیں، مختلف قسم کے سرٹیفکیٹ آپ سے مانگتا ہے امیزون۔ جب آپ ان کو پرووائڈ کرتے ہیں تب آپ کو یعنی کہ گیٹڈ کیٹیگریز میں پروڈکٹس بیچنے کی اجازت ملتی ہے۔ تو اب ہم دیکھیں گے اگلی کیٹیگری نان گیٹڈ کیٹیگریز کیا ہوتی ہیں۔ ایسی کیٹیگریز جن میں پروڈکٹس کو فروخت کرنے کے لیے آپ کو امیزون کی منظوری درکار نہیں ہوتی، یعنی کہ جو نارمل پروڈکٹس ہوتی ہیں جو کہ انسانی صحت سے بھی تعلق نہیں رکھتی، انسانی زندگی سے بھی تعلق نہیں رکھتی، اس کے علاوہ یعنی کہ کوئی خطرناک اور کوئی مطلب اس طرح کی آئٹمز نہیں ہوتی جو کہ کسی کی زندگی یا مال کو نقصان پہنچا سکیں یا نقصان پہنچانے کا سبب بن سکیں۔ تو یہ ساری نارمل آئٹمز ہوتی ہیں اور امیزون پر زیادہ تر یہی بکتی ہیں۔ تو ان کیٹیگریز میں آپ کو پروڈکٹس بیچنے کے لیے کوئی الگ سے سرٹیفکیٹس یا کوئی اپروول یا اتھارٹی لیٹرز وغیرہ دینے کی ضرورت نہیں پڑتی۔
تو ان کو کہتے ہیں نان گیٹڈ کیٹیگریز۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم بھی جو کام کریں گے وہ نان گیٹڈ کیٹیگریز میں کریں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سمجھ چکے ہوں گے آج کی ویڈیو، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے آگے چل کے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگی۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔